अच्छा, ये इस वक्त इनके घर के बाहर मौजूद हैं और घर के बाहर जाहिर है, इधर हो जाए, बड़ी तोड़ फोड़ भी हुई है। ये घर सारा आपका था? ये बैग पे उसका था, वो अगले कमरे से हमारा था। मतलब वो पूरे घर को एक बना रहा है। इसकी एड्रेस कहाँ से है? इसकी एड्रेस वो परली गली में से। चलें उस तरफ चलते हैं। चले आ जाए। ये देखें, ये सारा ये भी किराए पे दिया हुआ है और PT1 की जगह है, औकाफ की जगह है, ठीक है। तो ये कोई मलकियत भी नहीं है। अंदाज़ा कर लें कि कैसे इसने मेरे साथ जुल्म किया है। उधर से आते हैं घर दिखते हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद दानिश। दानिश? जी जी। इनको जानते हो? जी जी। कैसे जानते हो? ये रह के गई हैं। कितनी देर में पैदा हुए हैं ये तो हाथों में पैदा हुए हैं। इसके माँ भी हमारे हाथों में ब्याही आई। अच्छा, तो इनको क्या हुआ? अच्छा, ये कब से थे यहाँ पर? जब से आप पैदा हुए आपने तो देखा होगा, है ना? तो अब इनको निकाल दिया गया, पता है? जी जी। क्या होना चाहिए इनके साथ? वहाँ पर इनको हिसाब मिलना चाहिए। ये तो जाती है इनके साथ ऐसा जितना मैंने बहुत मेहनत के साथ इन्होंने पैसा लगाया बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो वो आगे बनता है इनका पैसा का। आप लोगों ने उस घर को देखा था जब ही आई थी? जी आपने तो नहीं देखा होगा, आप तो छोटे हो गए। माँ बाप ने तो देखा होगा। घर बन गया था तब देखा है ना? जी जी। और अब उनको निकाल दिया गया, अब घर से बेघर है। जी जी, यही आपका अपना घर है यहाँ पे? जी जी। चलो जाओ, आ जाए। ये तो कहा जाता है अपने घर की गलियां दरो दीवार जो है ना, वो भी प्यारे लगते हैं। मैं कह रही हूँ आपको तो इस गली से, आपको तो इस दरो दीवार से मोहब्बत होगी। मैं बता रही हूँ जान इतने से थे मेरे बच्चे जब मैं इस घर में आई हूँ, तो आज उनके इतने बच्चे हैं। उनके बच्चे इधर पैदा हुए, पले, आपके अपने बच्चे छोटे से बड़े, फिर शादियां, फिर आप नानो बनी, मिर्जा रशीद माँ से नानो बनी, दादो बनी, मिर्जा साहब की डेथ इधर हुई। मुझे बताएं मैं क्या करूं? मुझे ये गली जीने नहीं देती, मुझे ये घर जीने नहीं दे रहा। और हमने अपना एक LED बल्ब भी नहीं उतारा, हमने सब कुछ वैसे ही लगा हुआ छोड़ के गए हैं। कोई चीज़ नहीं उतारी। ये आपके घर का मेन गेट है? ये गेट है मेरा, बंद हो गया। हाँ जी, यहाँ से ये पाइप टूटा हुआ था, सारा पानी 4-5 महीने बड़ी तकलीफ में रहे। फिर मेरे बेटे ने जा के वो कलमा चौक ऑफिस है, वो उन्होंने यहाँ कुछ भी गली में ख़राब होता था तो मेरे बेटे जाते थे, वो ही करवाते थे सही। अब ये देखें, ये उन्होंने अंदर से दीवार भी बना दी है और अंदर से तोड़ भी दिया। बहरहाल मैं तो यहाँ से छोड़ के गई हूँ, अब मेरा अल्लाह जाने और मेरी बीबियाँ जाने, मैं इस घर को कैसे भूलूंगी जहाँ मेरे शौहर की डेथ हुई, मेरे बच्चे यहाँ जवान हुए, शादियाँ हुई, पूरा मोहल्ला जो था वो सारा मेरे बच्चों की तरह था, सब मुझे प्यार करते थे। किसी की कोई भी तकलीफ़ होती थी मैं खड़ी हो जाती थी। ये मेरे साथ हुआ है, लेकिन बस अल्लाह वारिस है मेरा ऊपर, ये जाने तो अल्लाह जाने। अब इसके पास क्या रह जाएगा? कुछ भी नहीं रह जाएगा इंशाल्लाह। उसकी रहाइश इसी घर के पास है? हाँ जी, इधर ही है रहाइश? हाँ? जो जिनसे घर लिया था, जो मालिक है, उसकी रहाइश वो उधर मेरा ख्याल केनाल पार्क रहते हैं, यहाँ नहीं है। वो आता है यहाँ, वो पिछला हिस्सा बताया ना कि सारा एक ही कार है सारा। हाँ, PT1 की जगह पे यार, PT1 की जगह है सारी, PT1 की जगह है और महकमा औकाफ की जगह है, ठीक है। तो इन्होंने 100 साल पहले की यहाँ कब्जे किए हुए हैं। तो मुझे मेरा पैसा दिलवा दें जो मेरा इतना मैंने लगाया है, और बस यही मैं गुजारिश करूँगी कि CM साहबा प्लीज़ मेरा साथ दें। आप कहती हैं कि रेड लाइन, लेडीज़ मेरी रेड लाइन है, तो बस अब उस रेड लाइन को देखती हूँ मैं कि मेरे तक आप तो कोई आम पहुँचती। खातून भी नहीं है ना? आम खातून भी नहीं हूँ। देखे ना, आप तो आम खातून में शामिल ही नहीं होती हैं। 35 साल फन की खिदमत की, लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहटें बखेरी, शौहर की डेथ हुई, तीसरे दिन शो पे चली गई कि मेरे बच्चों को कौन संभालेगा। 4 बजे मेरी माँ की 7 बजे मेरी माँ की डेथ होती है, तो मैं एंट्री पे खड़ी हूँ अंदर जाने के लिए, मुझे कॉल आ जाती है तो मैं ऐसे ही पीछे गई हूँ। वो पीछे लड़का खड़ा था, उसने मुझे पकड़ लिया,
تو مجھے مرزا صاحب کہتے ہیں ایک انٹری کر دو میرا ڈرامہ خراب ہو جائے گا. میں نے بڑی ماں کی ڈیتھ ہو انتقال کا فون آیا ہے جی اور آپ وہاں پہ تیار کھڑی ہیں اور آپ کو کہا کہ انٹری کر دو. پھر میرے والد صاحب کا عصر کے ٹائم پہ جنازہ دفنایا گیا تو 7 بجے میں ڈرامے پہ تھی. ایسی قربانیاں دی ہیں میں نے اس فن کے لیے, اس طرح میں نے کیا ہے, لیکن کوئی بات نہیں, میں اپنے رب پہ چھوڑ. مینٹلی طور پر کیسے اپنے آپ کو مضبوط کرتی تھی؟ اتنی بڑی قیامت, ماں کے انتقال کا فون آیا تھا, دنیا ختم, ماں کے بات ہوتی ہے. امتحان کیا کر سکتے. اور آپ نے اسی طرح انٹری کی, اسی طرح انٹری کی مسکراتے ہوئے. ہاں جی, ایک انٹری کی, میں روئی, آنکھوں میں آنسو تھے. پبلک کھڑی ہو گئی کہ یہ بیگ صاحب رو کیوں رہی ہیں. انہوں نے بتایا کہ ابھی ان کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی ہے, ان کو پیغام آیا ہے. تو سب نے کہا کہ جی ہم ان کو نہ کروائیں کام, ان کو جانے دیں. ایسی قربانی دیکھنے کے لیے, ظاہر ہے آپ کی وہ باتیں سننے کے لیے لوگ آتے تھے سامنے. یار شوہر کی ڈیتھ ہوئی ہے تو میں کلوں کا ختم کروا کے تو میں چلی گئی ہوں شو پہ کہ میرے بچوں کو کون سنبھالے گا. یہ اس محنت سے یہ میں نے بنایا گا, لیکن میرے ساتھ ظلم کی انتہا ہوئی ہے. میں بس یہی کہہ سکتی ہوں کہ میرا اللہ جانے کیا کرے گا, ساتھ لے جائے گا سب کچھ. ساتھ تو نہیں لے کر جاتا, کوئی بھی نہیں لے کر جاتا ساتھ. تو آپ کی تو تکلیف بہت بڑی ہے, آپ کی تکلیف. جب یہ ساری سچویشنز کو فیس کرتی تھی آپ, تو فیملی والے باتیں نہیں کرتے تھے؟ لوگ حیران ہوتے تھے. ماں فوت ہو گئی, یہ انٹری کر رہی ہے, باپ کا جنازہ ہے اور یہ اگلے شو پر گئی ہے, شوہر فوت ہو گیا, کل لوگ, ظاہر ہے لوگ پھر شاید اسی وجہ سے پسند بھی نہیں کرتے اس دنیا کو کہ جو شوبز سے تعلق ہو, تھیٹر سے, شاید لوگ اسی لیے ان چیزوں. شوبز کا پتہ کیا ہے جی, یہ ہے قربانی, لوگوں کو ہنسانا, پبلک سے کمٹمنٹ. طارق جاوید صاحب کی اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. طارق جاوید صاحب کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی, ان کو پیغام آیا, وہ شو کے لیے تیار ہوئے تھے, روئے بیٹھے. اس کے بعد ان کی انٹری آئی تو سب نے کہا کہ طارق صاحب چلے جاؤ, تسی نہ کرو. تو انہیں کہا نہیں یار میری پبلک نال کمٹمنٹ ہے, میں شو کر کے پھر نکلاں گا. وہ بھی شو کر کے نکلے. یہ کیا آپ لوگ کوئی عہد کرتے ہیں؟ بس کیا آپ لوگوں سے کوئی ڈیل ہوتی ہے؟ بیٹا اتنی مضبوط آپ لوگوں کی کمٹمنٹ ہے, آپ کے رشتوں سے بڑھ کر ہے. پبلک سے کمٹمنٹ ہوتی ہے نا. فنکار کس کو کہتے ہیں؟ لکھاں قربانیاں دے کے بندہ فنکار بنتا ہے, ہمیں تھوڑا فنکار بنتا ہے. کتنی دیر ہو گئی ہے اس گھر کو چھوڑے؟ یہ 10 جنوری کو ہم نے خالی کر دیا تھا, تو 11 کو ہی وہ اس نے لا کے بیلف لے آیا. ایک ماہ تو گزر گیا, ایک سے ڈیڑھ. نہیں, آج کیا ڈیٹ ہے؟ آج اس 10 جنوری کو خالی کیا. اچھا, تو ہم نے خالی بھی کر دیا. ابھی تو 10-12 دن ہوئے آپ کو. ہاں جی, اور اس کے بعد وہ بیلف بھی لے آیا. کیوں؟ بہرحال کوئی بات نہیں. عورت کو اپنے در و دیوار سے, اپنے گھر سے بہت محبت ہوتی ہے, اور یہ وہ محبت ہے جو اس طرح سے بد دعاؤں کی صورت میں, آہوں کی, سسکیوں کی صورت میں ان کے الفاظ سے نکل رہی ہے. اور جس طرح سے یہ اپنے گھر کو دیکھ کر, اپنے گھر کے در و دیوار کو دیکھ کر تڑپ رہی ہیں, واقعی ایسا وقت نہ لے کر آئے کہ پچھلے 30 سال سے اس گھر میں مقیم تھی اور آج اسی گھر کے دروازے کے باہر اجنبیوں کی طرح کھڑی ہیں اور ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے. اللہ کی ذات آپ کو صبر دے اور آپ کے حق میں انصاف کرے, آپ کے حق میں بہتری کرے, اور ہدایت دے ایسے لوگوں کو کہ جو دنیا پہ اتنا ظلم کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے, آخرت میں بھی کسی چیز کا جواب دینا ہے. ہدایت کی دعا مانگی جا سکتی ہے.